बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि रशियन टेलीविज़न ने इमरान खान पर क्या रिपोर्ट बनाई है। आज भी दुनिया में इमरान खान को किस तरह से इज्जत मिल रही है। वो कहते हैं कि उसे निकाल तो दिया है तुमने, लेकिन वो हारा नहीं है। इस रिपोर्ट की डिटेल्स आपको बताएंगे और फिर आपको बताएंगे कि इमरान खान ने बड़ी मेहनत की थी इस खित्ते में अमेरिका को ज़ीरो करने के लिए, और वो कर चुका था। जिन जिन ममालिक को अमेरिका लड़वाना चाहता था उन्हें इमरान खान करीब लेकर आया था। आज वो कितने करीब आ चुके हैं। आज वो ब्लॉक जिसका सरपरस्त आला इमरान खान था, वो ब्लॉक किस तरह से फतूहात एंजॉय कर रहा है। तुर्की की भी बात करेंगे, सऊदी अरब की भी बात करेंगे, चीन की भी करेंगे, रूस की भी करेंगे। सब एंजॉय कर रहे हैं और सबसे ज़्यादा हमने करना था, लेकिन हम लेट गए, भारत के आगे भी और अमेरिका के आगे भी। तो ये सारी डिटेल्स आपके सामने रखते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। नाज़रीन, ये जो स्क्रीन पर आप मनाजिर देख रहे हैं ये किसी पाकिस्तानी टीवी चैनल के नहीं हैं, ये रशियन टेलीविज़न के हैं। RT जो सिर्फ रशिया ही नहीं पूरे यूरोप का एक मशहूर मीडिया चैनल है, वो इमरान खान के बारे में ये रिपोर्ट पेश कर रहा है जिसकी हेडिंग है, जिसका टाइटल है आउस्टेड बट नॉट डिफीटेड। निकाला गया लेकिन हारा नहीं। ये वो इमरान खान के बारे में कह रहे हैं कि उसे अमेरिका ने निकाल तो दिया है लेकिन इमरान खान हारा नहीं है। इस रिपोर्ट में रशिया बता रहा है कि किस तरह से पाकिस्तानी अवाम में इस वक्त शदीद गम और गुस्सा पाया जा रहा है, किस तरह से एक 22 करोड़ अवाम के मुंतखब वज़ीर आज़म को हटाया गया क्योंकि वो पाकिस्तान के लिए अच्छे काम कर रहा था, क्योंकि वो पाकिस्तान की भलाई चाहता था, क्योंकि उसकी वजह से पाकिस्तान तरक्की कर रहा था। उसने कोविड को शिकस्त दे दी, पाकिस्तान को दिवालिया होने से बचाया, पाकिस्तान खित्ते में उभर कर आ गया था। अमेरिका से ये सब कुछ बर्दाश्त नहीं हुआ। अमेरिका ने एक नालायकों और चोरों का, एक मुजरिमों का टोला बिठा दिया हमारे सर पर, जिसकी वजह से पाकिस्तानी अवाम शदीद गुस्से में हैं और उनकी ज़िद है कि हमने इमरान खान को ही वापस एक बार फिर से अपना हुक्मरान देखना है। नाजरीन, रूस की ये रिपोर्ट सिर्फ अमेरिका ही नहीं, हमारे सिस्टम के मुंह पर भी एक तमाचा है। पिछली वीडियो में हमने आपको फैक्ट्स और फिगर्स के साथ बताया कि इमरान खान पाकिस्तान को किस हाल में छोड़कर गया था और इस वक्त पाकिस्तान किस हाल में है। पाकिस्तानी अवाम को किसी हद तक बेवकूफ़ बनाया जा सकता है, मीडिया का भी एक बहुत अहम रोल होता है, लेकिन दुनिया को बेवकूफ़ नहीं बनाया जा सकता। और इमरान खान कोई छोटा मोटा लीडर नहीं था। पाकिस्तान में उसको वो इज़्ज़त नहीं मिली, लेकिन दुनिया में उसे बड़ी इज़्ज़त मिली है और उसकी वजह से पाकिस्तान को भी इज़्ज़त मिलना शुरू हो गई थी। इमरान खान ने इन 3.5 सालों में भारत को एक्सपोज कर दिया था, उसे बुरी तरह से बेनकाब कर दिया था। भारत को दुनिया बड़ा मिलनसार समझती थी, बड़ा अमन पसंद समझती थी। आज दुनिया भारत को इंतहा पसंद कहती है, दहशतगर्द कहती है, पाकिस्तान को मिलनसार कहती है, पाकिस्तान को अमन पसंद कहती है। इमरान खान को नोबेल प्राइज़ देने की बातें हुई। फिर अमेरिका की अफगानिस्तान में हार का सहरा जो पाकिस्तान के सर पर सजाया जाता था और हमारे हुक्मरान अमेरिका का साथ देते थे। इमरान खान ने असल फैक्ट्स दुनिया को बताए, अमेरिका को दुनिया में शर्मा कर रख दिया, पाकिस्तान को इज़्ज़त मिली। अमेरिका ने जो इस्लामोफोबिया पर अरबों डॉलर्स खर्च किए थे, इमरान खान ने उसके खिलाफ भी जंग लड़ी, दुनिया को हकीकत बताई, दुनिया को सच्चाई बताई। ये सारी डिटेल्स हम आपको पहले बता चुके हैं, इसलिए डिटेल्स में नहीं जाते। एनीवेज, अमेरिका, भारत और मौजूदा हुकूमत का एक ही मुतालबा था कि इमरान खान को हटा दो, जो भी है इमरान खान को हटा दो, बाकी जो भी आएगा उसे देख लेंगे। इमरान खान ने ना सिर्फ अमेरिका को अफगानिस्तान से निकलवाया, इसमें कोई शक नहीं कि अमेरिका को अफगानिस्तान से निकलवाने में इमरान खान, जनरल फैज़ हमीद, जनरल बाजवा का बड़ा अहम रोल है। खित्ते में अमन कायम हुआ, भारत के अड्डे वहाँ से ख़त्म हुए और जो बचे कुचे एलिमेंट्स वहाँ रह गए हैं उनका मुकाबला भी हमारी फ़ौज बड़ी खूबसूरती से कर रही है। फिर खित्ते के लिए एक दूसरा बहुत बड़ा मसला था सऊदी अरब और ईरान में जंग करवाना। इस पर भी अमेरिका ने अरबों डॉलर्स खर्च किए थे। ये अरबों डॉलर्स भी इमरान खान ने बर्बाद करके रख दिए, ईरान और सऊदी अरब को करीब ले आया। सऊदी अरब जो अमेरिका के कैंप में था, जिसकी वजह से उसके और इमरान खान के दरमियान इख्तलाफात भी पैदा हुए थे। फिर मोहम्मद बिन सलमान को बिल आखिर इमरान खान के सामने झुकना पड़ा था और अब वो इमरान खान का पहले से भी बड़ा फ़ैन बन चुका है। सऊदी अरब और UAE ने इमरान खान को देखते हुए अमेरिका को आंखें दिखाना शुरू की कि जब एक गरीब मुल्क का वज़ीर आज़म, एक ऐसी मईशत का वज़ीर आज़म जो बैसाखियों पर है, वो अमेरिका को आंखें दिखा सकता है तो हम तो दौलतमंद हैं। तो उसने भी फिर अमेरिका को आंखें दिखाई जब अमेरिका ने सऊदी अरब को ऑर्डर दिया कि ऑयल की पैदावार बढ़ा दो। सऊदी अरब ने कहा भाड़ में जाओ, तो हम रूस के साथ खड़े हैं।
تو وہ بلاک جس کا عمران خان مین پلیئر تھا، جسے عمران خان نے اٹھایا تھا، اب وہ بلاک بڑی فتوحات حاصل کر رہا ہے۔ اصل کام ہوتا ہے اس کو اٹھانا، اور وہ اٹھایا تھا عمران خان نے۔ روس کو کیا کامیابیاں مل رہی ہیں یہ آپ کو آگے چل کر بتاتے ہیں۔ نیوز ویک کی خبر ہے چائنا ناؤ پریپیئرنگ ٹو انویڈ تائیوان اوپینین۔ اس رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ چائنیز فائنانس منسٹری اور سینٹرل بینک نے 22 اپریل کو ملاقاتیں کی ہیں درجنوں بینک کے آفیشلز کے ساتھ، جس میں HSBC بھی ہے۔ اور ان ملاقاتوں میں انہوں نے کیا ڈسکس کیا کہ اگر چین پر پابندیاں لگتی ہیں تو چین ان کو کیسے اوور کم کر سکتا ہے۔ اور یہ صاف سگنل ہے کہ چین تائیوان پر حملہ کرنے والا ہے، اور وہ جانتا ہے کہ وہ ایسا کرے گا تو اس پر پابندیاں لگیں گی، تو ان پابندیوں کو چین نے کیسے کاؤنٹر کرنا ہے۔ دوسری طرف عمران خان کا ایک سٹینس تھا کہ ہم بھارت کے ساتھ تبھی مذاکرات کریں گے جب وہ کشمیر کے خصوصی سٹیٹس کو بحال کر دے گا، اور بھارت اس پر کام بھی کر رہا تھا۔ عمران خان کو پیغامات بھی مل رہے تھے کہ آپ مودی کے خلاف بولنا چھوڑ دیں، ہم آپ کے ساتھ ہر قسم کی بات کرنے کو تیار ہیں۔ اور مودی نے، راج ناتھ سنگھ نے، سب نے بیانات دے دیے تھے کہ ہم خصوصی سٹیٹس کشمیر کا بحال کرنے والے ہیں۔ آج کیا ہوا؟ آج ہم بچ گئے ہیں۔ آج بھارت ہمارا مذاق اڑا رہا ہے۔ آج کے دن بھارتی میڈیا پر آپ جا کر دیکھیں، وہ کہہ رہے ہیں پاکستان اپنی اوقات میں آ گیا ہے، پاکستان کی عقل ٹوٹ گئی ہے۔ کہاں گئی عمران خان کی عقل؟ پاکستان کے ہوش ٹھکانے آ گئے ہیں۔ یہ الفاظ وہ ہمارے لیے استعمال کر رہے ہیں کیونکہ ہماری امپورٹڈ حکومت کو آقاؤں کا حکم ہے کہ بھارت کے ساتھ تعلقات ٹھیک کرو، اور کل امپورٹڈ حکومت نے فیصلہ کیا کہ بھارت کے ساتھ تعلقات بنانے کے لیے خصوصی کمیٹی تشکیل دی جائے۔ یعنی ساری محنت گئی پانی میں، سارا بلاک مزے لے رہا ہے۔ ہم وہیں پر آ کر واپس کھڑے ہو گئے ہیں جہاں سے ہمیں عزت ملنا شروع ہوئی تھی، جہاں سے ہمیں عزت کی عادت پڑی تھی۔ دوسری خبر بھی سن لیں، ٹرکش اخبار ڈیلی صبح کی۔ ایرڈوغن سعودی کراؤن پرنس محمد بن سلمان ڈسکس ٹائز۔ سعودی عرب اور ترکی جو ایک دوسرے کے جانی دشمن ہوا کرتے تھے، جن کو عمران خان قریب لے کر آیا تھا، آج ترکی کے صدر اور سعودی عرب کے ولی عہد محمد بن سلمان کی بات چیت ہو رہی ہے کہ ہم نے اپنے تعلقات کو کس طرح مزید مضبوط کرنا ہے۔ ترک صدر رجب طیب اردگان جب سعودی عرب کے دورے پر گئے، اس وقت شہباز شریف بھی وہاں موجود تھے۔ اردگان کو ریسیو کرنے محمد بن سلمان نہیں، کنگ سلمان خود آئے۔ شہباز شریف کو مدینہ میں بھی گورنر نے ریسیو کیا، اور جدہ میں بھی ان کو گورنر ریسیو کرنے آئے۔ پھر شہباز شریف نے وہاں پر ہاتھ پھیلائے کہ ہماری مدد کرو، ہمیں کوئی پیکج دو۔ محمد بن سلمان نے کہا تمہیں کیوں پیکج دوں، تم تو جانے والے ہو۔ عمران خان سے یہاں پر کیا گلا تھا کہ عمران خان پیسے نہیں مانگتا، عمران خان امداد نہیں مانگتا، عمران خان ٹریڈ کی بات کرتا ہے۔ جب عمران خان ٹرمپ کے ساتھ ملا تھا تو وہاں بھی صحافیوں نے یہی پوچھا کہ آپ نے کیا پیکج مانگا؟ عمران خان نے کہا میں نے کوئی پیکج نہیں مانگا۔ IMF سے قرضہ ضرور لینا پڑتا تھا، لیکن عمران خان ٹریڈ کی بات کرتا تھا۔ ابھی روس کے ساتھ وہ جو ٹریڈ کی بات کر کے آیا تھا، جس سے ہمیں 30% سستی گندم، 30% سستا پیٹرول ملنا تھا، اس سے ہمیں اربوں ڈالرز کا فائدہ ہونا تھا۔ تو اگر ہم $1 کروڑ امداد میں لے آتے، اپنے آپ کو جھکا بھی لیتے، ذلیل بھی کروا لیتے، تو اس سے کیا فائدہ ہونا تھا؟ کام وہ کیے جائیں جو آنے والے وقتوں میں آپ کو اپنے پاؤں پر کھڑا کر سکیں، اور یہی عمران خان کا نظریہ تھا۔ اگر امداد ملنے سے ہم اپنے پاؤں پر کھڑے ہو سکتے تو آج ہم بڑی ترقی کر چکے ہوتے، آج ہم آسمانوں پر پہنچے ہوتے۔ تو ہم بلاک کی بات کر رہے تھے کہ جنہیں ہم قریب لے کر آئے وہ آج کس طرح سے فتوحات انجوائے کر رہے ہیں، اور ہم کہاں ہیں؟ سعودی عرب نے ہم سے $3 ارب بھی واپس مانگ لیے ہیں، اور جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ بیچ میں عمران خان کے ساتھ بھی اختلافات آیا تھا، تب بھی واپس مانگے تھے۔ عمران خان نے چائنا سے لے کر ان کے منہ پر مارے تھے، یہ اب کس سے لے کر منہ پہ ماریں گے؟ چین تو پہلے ناراض بیٹھا ہوا ہے کہ عمران خان کو کیوں ہٹایا ہے۔ بلاک کے حوالے سے ایک اور خبر بھی سن لیں۔ العربیہ نیوز کی خبر ہے سعودی عربیا's کنگ اینڈ کراؤن پرنس کنگریچولیٹ پیوٹن آن وکٹری ڈے اینیورسری۔ 9 مئی کو ہر سال روس اپنا وکٹری ڈے مناتا ہے، جب اس نے جرمنی کو شکست دی تھی۔ اس دن پر جب پوری دنیا روس کے خلاف ہے، سعودی عرب کے کنگ سلمان اور کراؤن پرنس محمد بن سلمان دونوں نے پیوٹن کو مبارکباد دی۔ دیکھیں آپ بلاک کس طرف جا رہا ہے، کس طرح سے قریب ہو رہا ہے۔ جس نے یہ سب محنت کی تھی وہ بیچ میں سے نکل گیا، اور باقی سب انجوائے کر رہے ہیں اپنی وکٹریز کو۔ دوسری طرف امریکہ اور اس کا اتحاد، بھارت کو تو ہم چین کے ساتھ مل کر دنیا میں اکیلا کر چکے تھے، اور آج ایک بار پھر ہم دنیا میں اکیلے ہو گئے ہیں، ہم خطے میں اکیلے ہو گئے ہیں۔ ہمیں بڑا اہم رول مل گیا تھا، وہ ہم پر راس نہیں آیا۔
ناظرین آپ کی اس سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔